मैं हूं बुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कनाडा के शहरियों ने कनाडा डे को भरपूर जोश और जज्बे से मनाया। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि लोग कनाडा आ रहे हैं कि उसे फ़खर से अपना घर कहते हैं, अपनी जिंदगियां और अपनी बरादरियों और अपने मुल्क को सब मिलकर तामीर करते हैं। कैनेडियन शहरियों का वादा करदा ग्रोसरी रिबेट की अदायगियाँ 5 जुलाई को की जाएंगी। मामूली और कम आमदनी वाले कैनेडियन फ़ायदा उठा सकेंगे। अदायगियाँ ख़ानदान के हिसाब से की जाएंगी। कैनेडियन हुकूमत इसराइल की जानिब से नए आबादकारी यूनिट्स की तामीर की मजम्मत। कैनेडियन वजीर खारजा का कहना है कि इसराइली रवैया अमन अमल को मुतासर कर रहा है। इसराइल की हुकूमत अपने हालिया मुतनाज़ फैसलों को वापस ले। कुरान पाक की बेहरमती। सऊदी अरब का मलून शख्स के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। OIC का कहना है कि कुरान पाक की बेहरमती वाकयात रोकने के लिए इज्तिमाई इकदाम की ज़रूरत है। वाक़े पर ईरान ने अपने नए सफीर को स्वीडन भेजने से रोक दिया। फ्रांस में मुजाहरीन ने मेयर का घर जला दिया। पुरतशद्दुद एहतजाज छठे रोज में दाखिल। गिरफ्तार मुजाहरीन की तादाद 3000 से तजावुज कर गई। अक्वामे मुत्तहदा का कहना है कि 17 साला नौजवान फ्रांसीसी पुलिस के नस्ली तासुब का शिकार बना। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Welcome back. Canada ke shahriyon ne Canada Day ko bharpoor josh aur jazbe se manaya. मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा के शहरियों ने कनाडा डे को भरपूर जोश और जज्बे से मनाया। हफ्ते के रोज़ कनाडा डे के मौके पर गानों और खुशियों के साथ मुकामी ढोल बजाने की आवाज़ें गूंजी, जब साहिल से साहिल तक कैनेडियन इस तनु और आज़ादी का जश्न मनाने के लिए जमा हुए, जो उनके बकौल मुल्क को खास बनाते हैं। मुल्क भर की म्यूनसिपलिटियों ने COVID-19 वबाई मर्ज से पहले देखी जाने वाली तकरीबात की सिर्फ वापसी का निशान लगाया, जिसकी वजह से कई बरसों की मनसूखियां हुईं। हालांकि कुछ लोगों के लिए मामूल पर वापसी हवा के मयार और मौसमी हालात की वजह से मुतासिर हुई थी, जिसने उन्हें आतिशबाजी के शोज जैसे मार्की इवेंट्स को ख़त्म करने पर मजबूर किया था। लेकिन परेड, कॉन्सर्ट्स और खराज तहसीन जो आगे बढ़े, कैनेडियन और मौजज़ीन ने यकसा तौर पर दुनिया भर के मकामी लोगों और सकाफतों की रिवायात को उजागर करने के लिए वक्त निकाला। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने ऑटावा में कैनेडा डे की तकरीब के शुरका से खिताब करते हुए कहा कि लोग कैनेडा आ रहे हैं कि उसे फ़खर से अपना घर कहते हैं और अपनी जिंदगियां और अपनी बिरादरियों और अपने मुल्क को सब मिलकर तामीर करते हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क ने हमदर्दी, मसरूफियत, खुलेपन और जमहूरियत का मुजाहरा करते हुए जंगल की आग और यूरोप में जंग जैसे चैलेंजेस का मुकाबला किया है। कनाडा डे के मौके पर जहां कनाडा भर में तकरीब का इनेकाद किया गया, वहीं बर्लिंगटन में कनाडा डे की तकरीब के दौरान सिटीजनशिप की तकरीब का भी इनेकाद किया गया, जिसमें नए कैनेडियन शहरियों से हलफ लिया गया। तकरीब में कनाडा की फैमिली मिनिस्टर करीना गोल्ड ने खसूसी शिरकत की, जबकि बर्लिंगटन की मेयर मैरिन मैडबॉट समेत शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कनाडा रेवेन्यू एजेंसी 5 जुलाई को अहल कैनेडियंस को तवील अरसे से वादा करदा ग्रोसरी रिबेट की अदायगियां जारी करेगी। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा रेवेन्यू एजेंसी 5 जुलाई को अहल कैनेडियंस को तवील अरसे से वादा करदा ग्रोसरी
ریبیٹ کی ادائیگیاں جاری کرے گی۔ پارلیمنٹ کی جانب سے 2023 کے وفاقی بجٹ کے ایک حصے کے طور پر پہلی بار منظر عام پر آنے والے یک وقتی فائدے کو منظور کرنے کے چند مہینوں بعد ادائیگیاں بدھ کو کینیڈینز کے بینک اکاؤنٹس کو متاثر کریں گی۔ فوڈ انفلیشن فوکسڈ افورڈیبلٹی پیمانہ تقریباً 11 ملین کم اور معمولی آمدنی والے کینیڈینوں کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ بنیادی طور پر دوبارہ برانڈیڈ جی ایس ٹی چھوٹ میں اضافہ، ادائیگی کینیڈا کے جی ایس ٹی یا ایچ ایس ٹی ٹیکس کریڈٹ سسٹم کے ذریعے سہ ماہی جی ایس ٹی یا ایچ ایس ٹی ادائیگیوں کے ذریعے جاری کی جائے گی۔ وہ افراد اور خاندان جو جنوری 2023 کے لیے جی ایس ٹی یا ایچ ایس ٹی کریڈٹ ادائیگی حاصل کرنے کے حقدار تھے اور انہوں نے اپنے تازہ ترین ٹیکس گوشواروں کو جمع کرایا ہے، انہیں یہ چھوٹ ملنے کی توقع کرنی چاہیے۔ گروسری کی چھوٹ جنوری میں موصول ہونے والی جی ایس ٹی یا ایچ ایس ٹی کریڈٹ رقم کے دگنے کے برابر ہوگی۔ وہ رقم جو اہل افراد دیکھنے کی توقع کر سکتے ہیں، اس کا حساب ہر خاندان کی صورتحال اور ایڈجسٹ شدہ خاندان کی خالص آمدنی کی بنیاد پر کیا جاتا ہے۔ اہل افراد کو ان کے خاندان کے افراد کی بنیاد پر کم سے کم 234 اور زیادہ سے زیادہ 628 ڈالر ادا کیے جائیں گے۔ کینیڈا کی حکومت نے اسرائیل کی طرف سے مقبوضہ مغربی کنارے میں 5,700 سے زائد آبادکاری یونٹس کی منظوری کی مذمت کرنے والے اتحادیوں کے ایک گروپ میں شمولیت اختیار کی ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کی حکومت نے اسرائیل کی طرف سے مقبوضہ مغربی کنارے میں 5,700 سے زائد آبادکاری یونٹس کی منظوری کی مذمت کرنے والے اتحادیوں کے ایک گروپ میں شمولیت اختیار کی ہے۔ یہ اقدام خطے میں بڑھتے ہوئے تشدد کے درمیان سامنے آیا ہے۔ آسٹریلیا اور برطانیہ کے ہم منصبوں کے ساتھ ایک مشترکہ بیان میں کینیڈا کی خارجہ امور کی وزیر میلانیا جولی کا کہنا ہے کہ انہیں اس اقدام پر سخت تشویش ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ بستیوں کی مسلسل توسیع امن کی راہ میں رکاوٹ ہے اور دو ریاستی حل کے لیے مذاکرات کے ذریعے کوششوں کو منفی طور پر متاثر کرتی ہے۔ ہم اسرائیل کی حکومت سے ان فیصلوں کو واپس لینے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اس سے قبل اسرائیل کے وزیر اعظم بنجمن نتن یاہو کی انتہائی دائیں بازو کی مخروط حکومت نے مغربی کنارے میں 5,700 سے زیادہ نئے سیٹلمنٹ یونٹس کی منظوری دی۔ زیادہ تر بین الاقوامی برادری 1967 کی مشرق وسطی کی جنگ میں اسرائیل کی طرف سے قبضے کی زمین پر تعمیر کی گئی بستیوں کو غیر قانونی اور اشتعال انگیزی کے طور پر دیکھتی ہے۔ اسرائیل فلسطین جاری تنازع میں ان کی موجودگی بنیادی مسائل میں سے ایک ہے۔ فلسطینی سڑکوں پر حملوں اور اسرائیلی آبادکاروں کی جارحیت کے درمیان گزشتہ 15 ماہ سے درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل اور مغربی کنارے میں تشدد کے چکر کو توڑنا چاہیے۔ ہم اسرائیل اور مغربی کنارے میں مسلسل تشدد اور جانوں کے ضیاع سے بھی سخت پریشان ہے۔ قبل ازیں امریکہ نے بھی نئی بستیوں کی مذمت کی تھی۔ سعودی عرب کے وزارت خارجہ کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ سویڈن کی ایک مسجد کے باہر قرآن پاک کو نظر آتش کرنے کا گھناؤنا فعل ناقابل قبول اور گھٹیا حرکت ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ سعودی عرب نے قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعے پر سویڈن کے سفیر کو طلب کر لیا۔ سعودی عرب کی وزارت خارجہ کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ سویڈن کی ایک مسجد کے باہر قرآن پاک کو نظر آتش کرنے کا گھناؤنا فعل ناقابل قبول اور گھٹیا حرکت ہے۔ ریاض میں سویڈن کے سفیر کو وزارت خارجہ طلب کر کے اسٹاک ہوم میں انتہا پسند جنونی شخص کی جانب سے قرآن پاک کے اوراق نظر آتش کرنے کی گھناؤنی حرکت کو سنگین جرم قرار دیتے ہوئے انتہا پسند شخص کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا گیا۔ دوسری جانب سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعے کے بعد جدہ میں او آئی سی کے بلائے گئے ایک غیر معمولی اجلاس کے بعد جاری بیان میں تنظیم کے سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طہا نے کہا کہ ہمیں بین الاقوامی قانون کے فوری اطلاق کے حوالے سے عالمی برادری کو مسلسل یاد دہانی کرانی چاہیے جو واضح طور پر مذہبی منافرت کے کسی بھی وکالت کو منع کرتا ہے۔ اسلامی تعاون تنظیم نے کہا ہے کہ قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعات کو روکنے کے لیے اجتماعی اقدامات کی ضرورت ہے اور مذہبی منافرت کو روکنے کے لیے بین الاقوامی قانون کا استعمال کیا جانا چاہیے۔ ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبدالعیان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر کہا کہ ایران سویڈن کی حکومت کی جانب سے قرآن پاک کی بے حرمتی کا اجازت نامہ جاری کرنے کی وجہ سے اپنے نئے سفیر کو وہاں نہیں بھیج رہا۔ اگرچہ ایران کے نئے سفیر کو سویڈن بھیجنے کے لیے انتظامی طریقہ کار مکمل کر لیا گیا ہے، لیکن وزارت خارجہ کا فی الحال وہاں قرآن کریم کی توہین کی وجہ سے نئے سفیر کو اس ملک بھیجنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ فرانس میں الجیرین نوجوان کو پولیس کی جانب سے قتل کیے جانے کے بعد اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر نے فرانس پر زور دیا کہ وہ اپنے سیکیورٹی اداروں میں نسلی امتیاز پر مبنی اصولوں کا قلعہ قمع کرے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ فرانس میں الجیرین نوجوان کو پولیس کی جانب سے قتل کیے جانے کے بعد اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر نے فرانس پر زور دیا
कि वो अपने सिक्योरिटी इदारों में नस्ली इम्तियाज पर मबनी उसूलों का खिला कमा करे, जबकि फ्रांसीसी पुलिस के खिलाफ दारुल हुकूमत पेरिस में 17 साल नौजवान की हलाकत के खिलाफ फ्रांस की सड़कें छठे दिन भी मैदान जंग बनी रहीं। फ्रांस में मुजाहिरीन ने मेयर का घर भी जला दिया। एहतजाज के दौरान मजीद 700 दुकानें और बैंक जलाओ घेराव से मुतासर हुए। झड़पों में 200 से ज्यादा पुलिस अहलकार जख्मी हो गए, जबकि गिरफ्तार मुजाहिरीन की तादाद 3000 से तजावुज कर गई। तफसीलात के मुताबिक फ्रांस की सड़कें छठे दिन भी मैदान जंग बनी रहीं। जलाओ घेराव और लूट मार का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। कई इलाकों में सोशल मीडिया साइट्स भी जुज़वी तौर पर बंद कर दी गयी। पेरिस के मेयर का घर भी जला दिया गया। फ्रांसीसी सदर ने मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र दौरे जर्मनी मुलतवी कर दिया। आलमी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पुरतशद्दुद मुजाहरे रोकने के लिए मुल्क भर में 45,000 से ज्यादा अहलकार तैनात हैं। हेलीकॉप्टर्स के जरिए शोरिश ज़दा इलाकों की फिजाई निगरानी भी की जा रही है, जबकि मुतासरा इलाकों में बख्तर बंद भी तैनात कर दी गई हैं। दूसरी तरफ हलाक होने वाले नौजवान नाइल की दादी ने फसादात के खात्मे का मुतालबा कर दिया। फ्रांसीसी मीडिया के मुताबिक नादिया के नाम से शनाख्त की जाने वाली खातून का मकामी मीडिया से इंटरव्यू में कहना था, गाड़ियों ने आपके खिलाफ कुछ नहीं किया, स्कूलों ने आपके खिलाफ कुछ नहीं किया, बसों ने आपके खिलाफ कुछ नहीं किया, उन्हें किसी किस्म का नुकसान मत पहुँचाएं, मुझे अदलिया पर भरोसा है, जिस पुलिस अहलकार ने मोहलिक गोली चलाई उसे सजा मिलनी चाहिए। हमला आवरों ने रात को पेरिस के एक मजाफाती मेयर के घर को आग लगाई और जान बचाने के लिए वहां से भागने वाली उनकी बीवी और बच्चों पर रॉकेट फायर कर दिए। वाकये के वक्त मेयर विंस्टन जैन ब्राउन घर पर नहीं थे, लेकिन उनकी अहलिया की टांग टूट गई और एक बच्चा भी जख्मी हुआ। वजीर आजम एलिजाबेथ बॉर्न ने इस वाकये को नाकाबले बर्दाश्त करार दे दिया और इसे कत्ल की कोशिश करार दिया। दूसरी जानिब अक्वामे मुत्तहिदा के इंसानी हकूक के दफ्तर की तर्जुमान रुबेना शमदसानी ने जनीवा में एक प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि हमें फ्रांस में पुलिस के हाथों 17 साल शुमाली अफ्रीकी नजाद अलजेरियन नौजवान की हलाकत पर तशवीश है। ये फ्रांस के लिए एक लम्हा फिक्रिया है कि वो कानून नाफिज करने वाले इदारों में नस्ल परस्ती और इम्तियाजी सलूक के गहरे मसाइल को संजीदगी से हल करे। वाज़ेह रहे कि इससे कबल भी बैन अल-अक़वामी हुकूक की तंजीमों जैसे एमनेस्टी इंटरनेशनल और ह्यूमन राइट्स वॉच के जारी करदा बेशुमार बयानात में फ्रांसीसी हुकूमत से शहरियों की शनाख्त के दौरान इम्तियाजी बिलखसूस नस्ली प्रोफाइलिंग के तरीक़ाकार को बदलने का मुतालबा किया जा चुका है। टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी।